बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन ग्रामी, नई वीडियो में खुश आमदीद। बड़ी खबर सामने आ गई कि चीन का भारतीय फ़ज़ाइया पर तबाह कुन हमला, भारतीय फ़ज़ाइया का तैयारा तबाह कर दिया। इंडियन फ़ौज और हथियार LAC पर पहुंच गए। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। बड़ी खबर आपके सामने रखने जा रहा हूं कि चीन का भारतीय फ़ज़ाइया पर तबाह कुन हमला सामने आ चुका है। भारतीय फ़ज़ाइया का तैयारा तबाह बर्बाद हो गया है। तफसीलात के मुताबिक चीन के दिफाई माहिरीन ने इंडिया से नए टकराव के ख़तरे की वार्निंग देते हुए ज़ोर दिया है कि चीन को मुज़ाकरात में न सिर्फ इंडिया के मग़रूर मुतालबात मुस्तरद कर देने चाहिए, बल्कि इंडिया की फ़ौज की तरफ से नई जहरीत का दिफा करने के लिए भी हमा वक्त तैयार रहना चाहिए। चीन और इंडिया के ताल्लुकात के पहलुओं और दोनों मुल्कों की अफवाज की सूरत हाल के मद्देनज़र चीन ने सरहदी कशीदगी को ख़त्म करने की बेइंतहा कोशिश की। अपनी संजीदगी का मुज़ाहरा किया। 1.5 से 3 साल कबल गलवान वादी में दोनों मुल्कों की अफवाज के दरमियान खून रेज़ टकराव हुआ था। सैकड़ों में चीनी अफवाज की पेशरफ्त हुई। अब चीन और इंडिया चीनी फ़ौजियों की पुरानी पोजीशन पर वापसी के लिए बातचीत कर रहे हैं। इसके अलावा चीन सूरत हाल को वसी तनाजुर में देखने की कोशिश कर रहा है, चाहता है कि दोनों ममालिक बराबर के इक़दाम करें, लेकिन अब चीन का सब्र टूट चुका है। अब इसे इंडिया की मग़रूर सोच को तोड़ना होगा। इसके अलावा इंडियन फ़ौज की तरफ से जारी किए गए एक बयान में मज़ीद कहा गया है कि दोनों अफवाज की बातचीत में तस्फ़िया तलब मामलों पर तवज्जो मरकूज़ की गई थी। इंडियन मंदूबीन ने बताया है कि LAC पर जो मौजूदा सूरत हाल है वो चीन के ज़रिए बाहमी मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए सरहदी लाइन को एकतरफ़ा तौर पर तब्दील करने की कोशिश से पैदा हुई है। इसके अलावा इंडियन फ़ौजी मंदूबीन ने मुज़ाकरात में बाकी जगहों के सवालों को हल करने के लिए तामीरी मशवरे दिए, लेकिन बकौल उनके चीनी मंदूबीन ने इससे इत्तफ़ाक़ नहीं किया, ना ही इसकी जगह कोई मुतबादिल तजावीज़ पेश की। इसलिए इस मीटिंग में बाकी मांदा इलाकों का कोई हल नहीं निकल सका। इंडिया की क़ियादत लद्दाख खित्ते की कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल PJ की मेनन कर रहे थे, जबकि चीन की जानिब से शिनजियांग मिलिट्री खित्ते के कमांडर मेजर जनरल लिऊ लिन ने बातचीत की। ये मुज़ाकरात एक ऐसे वक्त में हुए हैं जब महज इंडियन मीडिया ने इंडियन फ़ौज के ज़राए के हवाले से खबर दी थी कि मुल्क के शुमाल मशरकी खित्ते अरुणाचल प्रदेश में एक हफ़्ते पहले इंडिया और चीनी फ़ौजियों के दरमियान टकराव हुआ। इसके अलावा इन खबरों को अफवाह करार दिया गया है। चीनी मीडिया के हवाले से एक बयान में कहा गया है कि चीनी अफवाज 28 सितंबर को चीन और भारत की इंडिया सरहद पर डांग जहांगी खित्ते में मामूल की गश्त पर निकली थी। इन्हें इंडियन फ़ौज की जानिब से नामुनासिब रुकावट का सामना हुआ। चीनी अफसरों और फ़ौजियों ने सख्ती से जवाबी इक़दाम उठाया, अपनी गश्ती मुहिम पूरी की। इसके अलावा कहा जा रहा है कि इंडिया और अमेरिका एक साथ मिल गए हैं और भारत पर तबाहकुन जंगी हिकमत अमली अपनाने के लिए तैयार बैठे हैं। कहा जा रहा है कि चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने मगरबी थिएटर कमांड के अड्डे के आसपास जंगी तैयारों के ज़रिए वसी पैमाने पर मशक़ें भी कर ली हैं। इसके अलावा मज़ीद कहा जा रहा है कि चीन ने इंफ्रास्ट्रक्चर भी तामीर करना शुरू करा
تاکہ لائن آف کنٹرول پر فوجی آمد و رفت مزید تیز ہو سکے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق چینی فوج کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ کئی جگہوں پر تو بھارتی اور چینی فوج آمنے سامنے موجود ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ بھارتی فوج کو چینی انفراسٹرکچر بڑھتی ہوئی فوج کی تعیناتی سے خطرات کا خدشہ بڑھ چکا ہے۔ مشرقی لداخ میں لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے قریب بنیادی ڈھانچے کی تعمیر کو عبور کرتے ہوئے چینی معروف جھیل پینگانگ پر ایک نیا پل تعمیر کر رہا ہے۔ یہ پل لائن آف کنٹرول کے بالکل قریب واقع ہے، چند ماہ سے زیر تعمیر ہے۔ یہ پل جھیل کے شمالی اور جنوبی کناروں کے درمیان فوجیوں کو تیزی سے تعینات کرنے کے لیے ایک اضافی محور کے طور پر کام کرے گا۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ حالات اتنے کشیدہ ہو گئے ہیں کہ دونوں فوجوں کے درمیان شدید جھڑپیں ہو چکی ہیں۔ اس کے علاوہ بھارت کا دعویٰ ہے کہ ایک سمجھوتے کے تحت چینی فوج گزشتہ برس وادی گلوان سے پیچھے ہٹ گئی اور بھارت نے اپنی پوزیشن دوبارہ بحال کر لی۔ تاہم چینی فوج کی ان تازہ ویڈیوز سے بھارت کے دعوے کی نفی ہوتی ہے۔ انہوں نے ٹویٹر پر مذکورہ ویڈیو شیئر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ بھارتی سرحد کے قریب گلوان ویلی میں 1 انچ بھی زمین نہ دینے والا بھارت اب چینی فوج کو نئے سال کی مبارکبادیں دے رہا تھا۔ انڈیا اور چین کے درمیان سرحد تقریباً 3440 کلومیٹر لمبی ہے۔ 1962 کی جنگ کے بعد سے اس سرحد کے زیادہ حصہ تنازع کا شکار ہے۔ دونوں ممالک اس بارے میں مختلف دعوے کرتے ہیں۔ چین کی جانب سے وادی گلوان میں ہونے والی خون ریز جھڑپوں پر دیے گئے بیان کا جواب دیتے ہوئے بھارت کا کہنا ہے کہ انڈیا فوج نے کبھی بھی لائن آف ایکچوئل کنٹرول کی خلاف ورزی کرنے کی کوشش نہیں کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ انوراگ شریواستو کا کہنا ہے کہ وادی گلوان کے علاقے میں انڈیا کی پوزیشن تاریخی طور پر واضح ہے۔ لائن آف ایکچوئل کنٹرول پر چین کی طرف سے بہت سے دعوے کیے گئے ہیں جو کسی کا طور پر قابل قبول نہیں ہیں۔ یاد رہے کہ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا تھا کہ وادی میں جو کچھ ہوا اس کی ذمہ دار انڈیا کی فوج ہے۔ یہ کہ پوری گلوان وادی چین کے دائرہ اختیار میں ہے۔ انڈیا اور چین کے سرحد پر ہونے والی جھڑپوں میں انڈیا کے 20 سے زیادہ فوجی جہنم واصل ہوئے تھے۔ اس بیان پر رد عمل دیتے ہوئے انڈین وزارت خارجہ کی طرف سے جاری کردہ ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ انڈین فوج کو وادی گلوان سمیت انڈیا اور چین کے مابین لائن آف ایکچوئل کنٹرول سے ملک کا تمام علاقوں کا کنٹرول سنبھالنا ہوگا، ہر صورت سنبھالنا ہوگا۔ مشرقی لداخ میں پینگانگ جھیل کے علاقے پر بھی تابڑ توڑ کارروائیاں سامنے آ رہی ہیں۔ جھڑپ میں انڈیا کے افسر سمیت 30 سے زیادہ فوجی جہنم واصل ہوئے ہیں۔ انڈین فوج کی جانب سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ جھڑپ میں شدید زخمی ہونے والے 17 فوجی بھی ہلاک ہوئے، جس سے ہلاک ہونے والے فوجی اہلکاروں کی کل تعداد 20 ہو چکی ہے۔ انڈین فوج کی جانب سے جاری کردہ بیان کے مطابق یہ جھڑپ خطرناک ہوئی ہے اور وادی گلوان کے علاقے میں ہوئی ہے، جس پر فریقین کی جانب سے پسپائی کا عمل بھی جاری تھا۔ فوجی حکام نے دعویٰ کیا تھا کہ اس جھڑپ میں چینی فوج کو بھی جانی نقصان اٹھانا پڑا، تاہم چینی حکام کی جانب سے تاحال اس بارے میں کوئی بیان جاری نہیں کیا گیا۔